बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मकाम ज़िंदगी में खुश आमदीद। आज फिर एक नई और ख़ूबसूरत वीडियो के साथ। आज की जो वीडियो है ये रूहानी मालूमात हैं। ये बातें अगर आप याद कर लेंगे अपनी ज़िंदगी में तो आपकी ज़िंदगी बहुत आसान हो जाएगी। अगर ये बातें आपको कुछ बातें हैं भूल जाएं तो आप लिख लें, आप इनको देखते रहें, इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी में काफ़ी चेंजिंग आएगी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि अक्ल बढ़ाने और तेज़ करने पर सबसे ज़्यादा मदद देने वाली चीज़ तालीम है। तमाम मखलूक में अल्लाह ताला के नज़दीक सबसे मबगूज़ वो शख्स है जो बूढ़ा होकर ना करे। अपना ख्याल भी अहम है, अपना ख्याल भी अहम है, लेकिन सबसे अहम ख्याल उसका है जिसने तुझे साहिब ख्याल बनाया। अल्लाह ताला को हम हमेशा भूल जाते हैं और अल्लाह ताला ने हमें बहुत कुछ अता किया है। अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में भी फरमाया है कि लोग मुझसे मांगते हैं, इंसान मुझसे मांगते हैं, तकलीफ़ में मुझे पुकारते हैं। जब वो उनकी परेशानी ख़त्म हो जाए तो वो मुझे भूल जाते हैं। ये इंसानों की फितरत है कि अल्लाह ताला हमें अता करता है, फिर अल्लाह ताला ही ले लेता है। और हम में जब तकलीफ़ होती है तो हम अल्लाह ताला को पुकारते हैं, और जैसे ही कोई तकलीफ़ ख़त्म हो हमारी तो हम फ़ौरन भूल जाते हैं। अल्लाह ताला का हमें हर हाल में शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह ताला हमें शुक्र अदा करने वाला बनाए। जीत की आदत अच्छी होती है, लेकिन कुछ रिश्तों में हार जाना ही बेहतर होता है। हम आजकल बहुत ज़्यादा जो माशरा गुज़र रहा है, हम बहुत ज़्यादा बदतमीज़ भी हो गए हैं और बहुत ज़्यादा हम लोगों के सामने हो जाते हैं, अपनी बात मनवाने लग जाते हैं। हमारे सामने कौन बैठा है हम ये कभी नहीं देखते। हमारे सामने हमारा बाप बैठा है, बड़ा भाई बैठा है, मामू चाचू, या हमारा बड़ा है दोस्त है, या हमारा पड़ोसी है, कोई भी है, हमारे सामने बड़ा अक्सर बैठा होता है और हम उसे मनवाने पे तुल जाते हैं। चाहे वो गलत हो या उसे समझ नहीं आ रही, तो हमारा ये तरीका उसे समझाने का, बहस करने का जो है ये बहुत गलत है। हम अपनी उसे बात कह दें, हम ऐसे तरीके से उसे बात कहें कि वो बाद में सोचता रहे कि मुझे ये बात कह गया, मुझसे छोटा था, कम अक्ल था मुझसे, अगर ये मुझे बात कह गया है तो मुझे इस बात पर सोचना चाहिए। अगर हम उसे झगड़े में या हम बहस करके उसे वो बात मनवाएंगे, समझाएंगे, तो वो उसे कभी समझ नहीं आएगी। इसीलिए हमें अपना मिजाज और रवैया अच्छा रखना चाहिए। खुश रहने का सबसे अच्छा असूल ये है कि जहाँ लगे आपकी जगह कम है वहाँ खामोशी से ख़ुद को अलग कर लो, और हम ऐसा नहीं करते। हम उनके साथ जुड़े रहते हैं, हम जितना चाहे वो हमें दूर करें हम उनसे दूर नहीं जाते। तो हमें थोड़ा सा अपनी कद्र अहमियत बनवानी चाहिए। हमारे दिल में उसकी वही इज़्ज़त हो, उसकी वही कदर हो, लेकिन हमें थोड़ा सा साइड पे हो जाना चाहिए ताकि उसे हमारे ना होने का भी एहसास हो। किसी से इतनी ही मोहब्बत करें जितनी वो आपसे करता है। बेहिसाब मोहब्बत ज़हनी दबाव का बायस बनती है। आजकल वैसे तो हर बंदे को लव हो जाता है, प्यार हो जाता है, तो जब उसे प्यार नहीं मिलता, थोड़ा सा अपसेट होता है, तो फिर वो परेशान हो जाता है, बीमार हो जाता है, दोस्तों के सामने रोता है या ख़ुद को कमरे में बंद कर देता है। अगर ऐसा नहीं करता तो किसी से वो मोहब्बत कर रहा है, अगर सामने वाला उससे भी मोहब्बत कर रहा है, लेकिन हम चाहते हैं कि बस वो शिदाई हो जाए और शदीद तरीन हमसे मोहब्बत करने लगे। तो हम जब उससे मोहब्बत शदीद करने लगते हैं तो हमारे ज़हन पर भी असर पड़ता है, अगले पर भी असर पड़ता है, तो वो ख़ुद को कैद समझने लगता है। मोहब्बत जब हद से बढ़ जाए तो बोझ भी लगने लगती है। इसीलिए हमें देख कर सोच कर मोहब्बत करनी चाहिए
کہ ہم حد سے تو تجاوز نہیں کر لیں، محبت میں سوچا نہیں جاتا اور محبت بنا سوچے ہو جاتی ہے۔ محبت ہو گئی ہے کسی سے، ٹھیک ہے آپ محبت کریں، لیکن خود پہ کنٹرول کریں آپ۔ جو خود پہ کنٹرول نہیں کر رہا تو وہ جذباتوں میں بہہ رہا ہے، اور محبت اور جذباتوں میں فرق ہوتا ہے۔ خاموش لوگوں کا دماغ بہت باآواز ہوتا ہے۔ جو خاموش لوگ ہوتے ہیں تو ہم ان کی یہ کمزوری سمجھ لیتے ہیں کہ یہ ہمارے سامنے بول نہیں رہا، لیکن ان کے دماغ میں باتوں کے، سوالوں کے پہاڑ اٹھ رہے ہوتے ہیں، بس وہ خاموش ہوتے ہیں۔ خود کا مقابلہ کسی سے مت کریں، آپ جیسے ہو ٹھیک ہو، آپ ون پیس ہیں، آپ جیسا کوئی نہیں ہے، اور ہم مقابلہ کرتے ہیں۔ آپ کسی کی کاپی کیوں بنتے ہیں؟ آپ خود ایسے بن جائیں کہ لوگ آپ جیسے بننا چاہیں۔ آپ مقابلہ کسی کا نہ کیا کریں، آپ کے لیے یہی بہتر ہے۔ خوشیاں بانٹنے کی کوشش کیا کرو، نفرتیں تو ویسے ہی عروج پر ہیں۔ آپ کے ساتھ تھوڑی سی اور معلومات شیئر کرتے ہیں۔ بچے کی پیدائش کے بعد ستارے کے مطابق اس کا نام رکھنا چاہیے۔ اگر آپ پوچھنا چاہتے ہیں کہ کس دن پیدا ہوا ہے، آپ اس کا نام کس عدد سے شروع ہو، آپ اگر پوچھنا چاہتے ہیں تو آخر میں نمبر دیا گیا ہے، آپ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ خوش بختی کا دن کون سا ہے، تو ہم آپ کو بتا سکتے ہیں۔ خوش بختی کا پھول کون سا ہے، خوش نصیبی کے دیگر عدد کون سے ہیں۔ خوش نصیبی کے دیگر عدد کا مطلب ہے کہ ہم کبھی کبھی کوئی چیز لے رہے ہوتے ہیں عدد کے حساب سے۔ باؤنڈ کھیلنا گناہ ہے، لیکن آپ اگر باؤنڈ کھیل رہے ہیں یا کسی قسم کا آپ نمبر لگانا چاہتے ہیں، آپ کے لیے جو عدد صحیح ہیں آپ ان کا اگر انتخاب کریں گے تو آپ کا ضرور انعام بھی نکلے گا، روز نہیں کبھی کبھی۔ موضوع مقامات ترقی کے لیے اگر آپ کہیں جانا چاہتے ہیں بیرون ملک سفر کرنے کے لیے، تو آپ کے لیے کون سے ملک جانا بہتر ہے، ہم یہ آپ کو بتا سکتے ہیں۔ پیشے اور کاروبار کون سا کرنا چاہیے، آپ کاروبار کون سا کرنا چاہتے ہیں، آپ کو کون سا پیشہ راس آئے گا، آپ کون سے پیشے میں ترقی کرنا چاہتے ہیں، تو آپ پوچھ سکتے ہیں ہم سے۔ عقیق لوگ پوچھتے ہیں کہ ہمیں کون سا عقیق پہننا چاہیے، نگینہ کون سا پہننا چاہیے، تو وہ بھی ہم آپ کو بتا سکتے ہیں۔ خوش بختی کا کلر اور آپ کے دشمن کون کون ہیں، اور آپ کے دشمن قریب کے ہیں دور کے ہیں۔ اگر آپ کو کسی پہ شک ہے تو آپ ان کے ستارے ملوا سکتے ہیں، آپ کے برج ان سے ملتے ہیں، نہیں ملتے غیر جانبدار ہیں، آپ کے لیے وہ اچھے ہیں یا برے ہیں۔ اگر آپ کو کسی پہ شک ہے کہ یہ بندہ ہمارے لیے ٹھیک ہے یا نہیں ہے، تو آپ اس کے ساتھ اپنا ستارہ ملوا سکتے ہیں، یہ آپ پوچھ سکتے ہیں۔ جس سے آپ محبت کرتے ہیں، کیا اس سے آپ کی شادی ہو سکتی ہے؟ اگر آپ کے نصیب میں وہ لکھی ہوئی ہے یا لکھا ہوا ہے تو آپ اس کا ستارہ ملوا لیں۔ اگر لکھا ہوا ہے تو ضرور آپ کی شادی ہوگی، اگر وہ آپ کے ستارے میں نہیں ہے تو آپ سر سے لے کر پیروں تک جتنا زور ہے آپ لگا لیں، آپ کی شادی اس سے نہیں ہو سکتی۔ اگر آپ ستارہ ملوانا چاہتے ہیں تو وہ بھی ہم آپ کو بتا سکتے ہیں۔ ہمارا نمبر دیا گیا ہے واٹس ایپ، آپ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیے گا تاکہ آنے والی ہر اچھی ویڈیو آپ کو مل سکے۔